गुज़िश्ता साल भी बागे फदक पर यहाँ कुछ बातें की थी, लेकिन एक बात फिर भी करता हूँ। कहने वाले कहते हैं हजरत अबू बकर ने हजरत फातिमा को हक नहीं दिया। मैं कहता हूँ हजरत फातिमा ने जो मुतालबा किया था, सिद्दीक अकबर ने जो जवाब दिया, वो बुखारी शरीफ में भी है, वो हक्कुल यकीन में भी है। आओ मैं दोनों जवाब बताता हूँ। हक्कुल यकीन में बाकिर मजलिसी ने ये लिखा है कि फातिमा ने जब मुतालबा किया, हजरत अबू बकर ने पहला जुमला कहा, और वो पहला जुमला सिद्दीक अकबर का ये था कि फातिमा, मुझे अबू बकर को मोहम्मद की रिश्तेदारी मुझे अपनी रिश्तेदारी से ज्यादा अजीज है। हर किसी को अपने रिश्तेदार प्यारे होते हैं ना, आपको अपने प्यारे, मुझे अपने प्यारे, लेकिन सिद्दीक अकबर फरमाते हैं मुझे अपने रिश्तेदारों से बढ़कर नबी के रिश्तेदार अजीज हैं। और अगला जुमला सिद्दीक अकबर ने जो लिखा, जो फरमाया, हक्कुल यकीन में जो लिखा, वो ये है कि हजरत अबू बकर ने हजरत फातिमा से कहा कि फातिमा इख्तियार तेरा होगा, माल मेरा होगा, जो चाहिए अबू बकर से माल, अबू बकर के माल से ले लीजिए। जिस सिद्दीक ने नबी पर अपना घर निसार कर दिया, जिस सिद्दीक अकबर ने 40,000 दिरहम नबी पर कुर्बान कर दिए, वो बागे फदक कैसे गजब कर सकता है। आगे सिद्दीक अकबर ने तीसरा जुमला ये कहा, अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि मैं मुसलमानों के माल में नबी की मुखालिफत नहीं कर सकता। हजरत फातिमा मुतमईन हो गई और उन्होंने कहा कि वाकई मेरे अब्बा कुरान और सुन्नत की मुखालिफत नहीं बताते थे। हजरत फातिमा मुतमईन हो गई। बुखारी शरीफ में भी यही है। हजरत अबू बकर ने कहा मैं नबी की मुखालिफत नहीं कर सकता। यहाँ पर वो कहने वाले कहते हैं कि चलो हक नहीं भी था, अगर आई थी तो हजरत अबू बकर दे देते, कहते हैं ना, बस आखिरी बात है, दे देते। अगर हजरत अबू बकर बागे फदक दे देते तो पता है ये क्या कहते, देखा वो नबी ने मना किया था विरासत नहीं चलेगी, लेकिन अबू बकर नबी के रास्ते पे ना चले, विरासत चला दी। यूं करो भी एतराज, यूं करो भी एतराज। पता चला कि इनको गर्ज हजरत फातिमा से हमदर्दी नहीं है, सबाई मौकफ को आगे बढ़ाना है। शरारत है, हम तो सिद्दीक अकबर को भी मानते हैं, फातिमा ज़हरा को भी मानते हैं। और मोटी सी बात यह है, हजरत अबू बकर ने नहीं दिया। दूसरे नंबर पर खलीफा कौन आए, उन्होंने दिया, कहते नहीं दिया। तीसरे नंबर पर कौन आए, हजरत उस्मान आए, उन्होंने दिया, कहते नहीं दिया। चौथे नंबर पर कौन आए, क्या कह रहे, चौथे नंबर पर कौन आए, चौथे नंबर पर जब अली आए, लश्कर अली का था, फौज अली की थी, हुकूमत अली की थी, ताकत अली की थी, इक्तदार अली का था, खिलाफत अली की थी। अगर सिद्दीक अकबर ने नहीं दिया, अबू बकर ने नहीं दिया, अली मुर्तजा तो दे देते। उन्होंने क्यों नहीं दिया? मैंने इनकी छोटी बड़ी किताबों को पढ़ा है, तमाम जाकिरीन को सुना है, यहाँ आकर फंस जाते हैं, बड़े परेशान हैं और यहाँ आकर कलाबाजियां खाते हैं। और बड़े मजे की बात यह है, सब एक जैसी कलाबाजी नहीं खाते, एक इस तरफ खाता है, दूसरा इस तरफ खाता है, तीसरा इस तरफ खाता है। मैंने कहा खाओ कलाबाजियां, सवाल हमारा तुम्हारे ऊपर कर्ज है कि अगर अबू बकर सिद्दीक ने नहीं दिया, अली का दौर आया, अली तो दे देते। अब कलाबाजी खाते हैं, कहते हैं जी वो हजरत अली ने जो है वो इसीलिए नहीं दिया कि अहले बैत जो है वो छीनी हुई चीज वापस नहीं लेते। मैंने कहा अली ने खिलाफत तो ले ली, अली ने खिलाफत तो ले ली, तुम ही कहते हो ना पहला नंबर था, हक छीना गया, चौथे नंबर पर दिया, अली ने ले ली खिलाफत, बागे फदक क्यों नहीं दिया? नबी से मक्का छीना गया,
پھر نبی نے طاقت بنا کر مکے پہ چڑھائی کر کے مکہ فتح کر کے وہ واپس لیا کہ نہیں لیا؟ تو اہل بیت نبی کی مخالفت کرتے تھے کیا؟ نبی تو لے رہے ہیں، اہل بیت تو نبی کے تابع دار تھے۔ یہ کلا بازی ان کے کام کی، کہتے ہیں ایک اور کلا بازی کھاتے، میں نے کہا کھاؤ، کہتے ہیں وہ جی اہل بیت جو ہے نا وہ اپنی طاقت اپنے لیے استعمال نہیں کرتے، سمجھ رہے ہو؟ اہل بیت جو ہے یہ اپنی طاقت اپنے لیے استعمال نہیں کرتے۔ میں نے کہا بے وقوفو، بات نبی کی میراث کی چل رہی ہے، اگر وہ میراث چلتی تو نبی کی بیویوں کو حق ملتا، حصہ ملتا، حضرت عباس کو ملتا، حضرات حسنین کریمین کو ملتا، ان کی بہنوں کو ملتا، علی کا تو اپنا مسئلہ ہی نہیں تھا، ان کو تو دلواتے۔ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بنیاد ہی غلط ہے کہ اپنی طاقت اپنے لیے استعمال نہیں کرتے۔ نبی نے طاقت بنا کر استعمال کر کے جو مکہ چھینا گیا تھا وہ واپس لیا کہ نہیں لیا؟ یہ بنیاد ہی غلط ہے۔ پھر تیسری کلمہ دکھاتے، وہ پھر کبھی سنو، ابھی سناؤں گا۔ تیسری کلبازی کھاتے کہتے حضرت علی نے باغ فتح اسی لیے نہیں دیا کہ حضرت علی جو تھے وہ حضرت فاطمہ کی تابعداری میں رہنا چاہتے تھے، جس طرح حضرت فاطمہ کو نہ ملا اسی طرح مجھے بھی نہ ملے، جس طرح حضرت فاطمہ کو نہ ملا اسی طرح مجھے بھی نہ ملے، انہیں کی تابعداری میں رہنا چاہتے تھے۔ میں نے کہا اگر تابعداری ہی کرنی تھی تو پھر تو علی کو مطالبہ کرنا ضروری ہو گیا تھا، کیونکہ حضرت فاطمہ نے بھی تو مطالبہ کیا تھا نا، پھر نہیں ملا، یہ بھی تو مطالبہ کرتے کیونکہ تابعداری مکمل ہو جاتی۔ دوسری بات کہ تابعداری مجبوری والے کام میں نہیں کی جاتی، اختیاری فعل میں تابعداری کی جاتی ہے، غیر اختیاری فعل میں تابعداری نہیں کی جاتی۔ مولوی صاحب نے تقریر کی، تقریر کرنے کے بعد روڈ پر کھڑے ہو گئے تاکہ گاڑی ملے تو گھر جاؤں، گاڑی ملے تو گھر جاؤں، گاڑی ملے تو گھر جاؤں۔ ساری رات گاڑی نہیں ملی، روڈ پر کھڑے رہے۔ اب مولوی کا روڈ پر کھڑا رہنا، پوری رات کھڑا رہنا، یہ خوشی سے تھا یا مجبوری میں تھا؟ بولو۔ اب کوئی کہے کہ مجھے مولوی صاحب سے محبت ہے، جس طرح مولوی صاحب نے کیا میں بھی اسی طرح کروں گا۔ پتہ چلا ہے مولوی صاحب پوری رات روڈ پہ کھڑے رہے، میں بھی پوری رات روڈ پہ کھڑا رہوں گا، یہ تو اس کو کوئی عقل مند نہیں کہے گا، کیونکہ تابعداری غیر اختیاری عمل میں نہیں کی جاتی۔ ان کے عقیدے کے مطابق حضرت فاطمہ کو باغ فتح نہ ملا اور یہ مجبوراً نہ ملا، حضرت فاطمہ نے تو بڑی کوشش کی، تو جو فاطمہ کا غیر اختیاری عمل ہے اس میں تابعداری کا جواز ہی نہیں بنتا۔ اور اگر تم یہ کہتے ہو تو ابو بکر صدیق کا کیا قصور ہے؟ تم کہتے ہو علی فاطمہ کی تابعداری سے نکلنا نہیں چاہتے تھے، ہم کہتے ہیں صدیق اکبر نبی کی تابعداری سے نکلنا نہیں چاہتے تھے۔ یہاں اعتراض کرتے ہو، وہاں کیوں نہیں کرتے؟ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اس لیے صحابہ بھی ہمارے ہیں، اہل بیت بھی ہمارے ہیں۔